अस्सलाम वालेकुम। सादिया बुखारी, डायरेक्टर मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर। व्यूअर्स, आज आपके सामने मैं मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर का पब्लिक सर्विस कैंपेन इनिशिएटिव लेके हाजिर हुई हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर एक सेकुलर स्पेस है जहाँ पे हम इश्यूज़ रिलेटेड टू सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, ह्यूमन राइट्स, जेंडर जस्टिस के हवाले से जो इश्यूज़ इंटरनेशनल, रीजनल और नेशनल लेवल पे होते हैं, उनके हवाले से हम वक्तन फ़वक्तन वीडियोस बनाते रहते हैं और आपकी इत्तला के लिए वो हम यूट्यूब चैनल के ज़रिए नशर करते रहते हैं। हमारा जो एम है वो ये है कि इस तरह से हम एक्टिव सिटीज़नशिप को प्रमोट करें और हम ये कोशिश करें कि हमारे मुल्क के जो शहरी हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अवामुल नास के फ़ायदे के लिए जो भी इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं उनमें एक जामे और वाज़े किरदार जो है वो अपना अदा करें। तो आइए आज हम बात करते हैं राइट टू सिटीज़नशिप के हवाले से। जैसा कि आप जानते हैं, राइट टू नेशनैलिटी जो है वो एक फ़ंडामेंटल ह्यूमन राइट है, क्योंकि ये एक सेफगार्ड प्रोवाइड करता है लोगों को जो कि एक मुल्क में रह रहे होते हैं और जो भी उनकी इकनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट्स हैं उनको फिर हुकूमत जो है वो सस्टेन करती है, सपोर्ट करती है और जो भी उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी इन चीज़ों के साथ जुड़ी हुई होती हैं उनके हवाले से वो मदद करती है। पाकिस्तान जो है वो सिग्नेटरी है यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स की, और यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स का जो आर्टिकल 15 है वो बहुत क्लियरली स्टेट करता है कि एवरीवन हैज़ द राइट टू अ नेशनैलिटी। कन्वेंशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड जो है उसका जो आर्टिकल 7 है उसके मुताबिक एक बच्चा जैसे ही पैदा होगा उसको फ़ौरन रजिस्टर किया जाएगा और ताकि उसका एक नाम हो और उसकी एक नेशनैलिटी हो, और स्टेट जो है वो इंश्योर करेगी कि ये सारे राइट्स जो इन अकॉर्डेंस विद द नेशनल लॉ हैं उस बच्चे को मिले। हमें क्यों ज़रूरत है एक आईडी कार्ड की? हमें आईडी कार्ड की ज़रूरत, शहरियत के एक प्रूफ की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि जिन लोगों के पास आइडेंटिटी कार्ड नहीं होता वो फॉर ऑल इंटेंट्स एंड पर्पसेस स्टेट के लिए एग्जिस्ट ही नहीं करते। क्योंकि अगर आप गवर्नमेंट की हेल्थ फैसिलिटीज़ को एक्सेस करना चाहते हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स में एजुकेशन हासिल करना चाहते हैं, एम्प्लॉयमेंट, बैंक अकाउंट खोलना चाहते हैं, प्रॉपर्टी ओन करना चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, सिम कार्ड हासिल करना चाहते हैं मोबाइल फ़ोन के लिए, यूटिलिटी कनेक्शंस आप चाहते हैं कि आपके पास हों, या कोई भी और जो बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं आपको उनका एक्सेस हो, तो आपको एज अ सिटीज़न ये राइट्स सिर्फ उसी वक्त हासिल हो सकते हैं जब आप एक मुल्क के शहरी हो। जो चैलेंजेस आते हैं ये शहरियत हासिल करने के लिए, उनमें सबसे इम्पोर्टेंट जो चैलेंज है वो सोशो इकनॉमिक स्टेटस है किसी भी शहरी का। नंबर 2 जो है वो एब्सेंस ऑफ रिक्वायर्ड पेपर वर्क है, और अगर आपका कोई परमानेंट एड्रेस नहीं है, अगर आप एज अ सीजनल वर्कर अपनी जगह जो है वक्तन फ़वक्तन तब्दील करते रहते हैं, तो आप इंटरनल माइग्रेशन की वजह से कोई दस्तावेज़ मुहैया नहीं कर सकते। उसमें ये होता है कि वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन के लिए नादरा में वो स्टॉल होता है और उसमें डिले होती है और प्रोसीजरल हर्डल्स जो हैं फिर आपको वो फेस करने पड़ते हैं। पेंडेमिक का जो वक्त है जो पिछले 2 साल से हम सब उससे नंबरदाज़ होने की कोशिश कर रहे हैं, और मुसीबतें जो खातर खा मुसीबतें हैं इकनॉमिक ख़ास तौर पे और जो हेल्थ फैसिलिटीज़ के हवाले से ख़ास तौर पे हमारी मुश्किलें हैं वो दूर हो सकती हैं अगर जो वल्नरेबल ग्रुप्स हैं जैसे कि अनडॉक्यूमेंटेड सीजनल वर्कर्स हैं, जैसे कि भट्टा मज़दूर हैं,
جو کہ سرگودا یا سندھ یا KPK سے اس وقت بھٹوں کے اوپر جاتے ہیں جس وقت بھٹے کا سیزن ہوتا ہے. بھٹے کا سیزن جو ہے وہ سال میں صرف 2 دفعہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ وہ پھر واپس اپنی بستیوں میں لوٹ جاتے ہیں. تو ایسی جو کمیونٹیز ہیں ان کے لیے سٹیزن شپ ڈاکومنٹ کو جو ہے وہ گین کرنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. ایسے جو شہری ہیں نہ تو ایکسکیوز می ان کو ہیلتھ کیئر مل سکتی ہے اور نہ ان کو سوشل سیکیورٹی پیکیجز مل سکتے ہیں، نہ ان کو جو کووڈ-19 کی ویکسین ہے وہ مہیا ہو سکتی ہے، اور نہ ہی ان کو کوئی اور فیسلٹی جو کہ بیسک ان کا ہیومن رائٹ ہے وہ ان کو حکومت مہیا کر سکتی ہے. مگر جو افسوس کی بات ہے وہ یہ ہے کہ اکثر ان میں سے یہ بات جانتے ہی نہیں ہیں کہ ان کو سٹیزن شپ یا شہریت کیوں درکار ہے. ایسے میں HRCP کی چیئرپرسن ہنا جیلانی نے ایک کانفرنس جو کہ اسی ایشو کے اوپر بات کرنے کے لیے آرگنائز کی گئی تھی، اس میں بات کرتے ہوئے کہا کہ سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے حکومت جو ہے وہ اتنی آسانی سے شہریت نہیں فراہم کرتی لوگوں کو. ایسے میں حکومت کو چاہیے کہ جو CBOs ہیں اور جو NGOs ہیں، جو کمیونٹی بیسڈ آرگنائزیشنز ہیں، ان کی مدد لی جائے. ان کو حکومت ایز این آؤٹ ریچ استعمال کرے تاکہ جن بستیوں میں یا جن محلوں میں یا جن آبادیوں میں ان کا ایکسیس ہے وہ آسانی سے گورنمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں. اس لیے حکومت کو چاہیے کہ وہ CBOs کے ساتھ NGOs کے ساتھ کولیبریٹ کر کے اس معاملے کو جلد از جلد نپٹائے. نادرا کے جو چیئرپرسن ہیں محمد طارق ملک صاحب، وہ بھی اس کانفرنس میں موجود تھے اور انہوں نے کہا کہ ایک سوشل کانٹریکٹ جو ہے وہ کسی شخص اور حکومت کے درمیان میں موجود ہی نہیں ہوتا جب تک اس کی ایک شہری آئیڈینٹی نہیں ہوتی ہے. ایسے میں جب اسٹیٹ آپ کو کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتی، آپ کی گنتی ہی نہیں کر سکتی، تو پھر وہ آپ کو کوئی سہولیات کیوں فراہم کرے گی. اس وقت نادرا نے ایک انکلوسیو رجسٹریشن ڈرائیو جو ہے وہ شروع کی ہے اور اس میں موبائل وینز اور مختلف سہولیات جو ہیں وہ مہیا کی گئی ہیں تاکہ جو ولنریبل کمیونٹیز ہیں ان کے جو لوگ ہیں وہ کم سے کم جو بیسک CNIC ہے وہ حاصل کر سکیں. یہ جو پروسیس ہے یہ خاص طور پہ مشکل ہے ان بچوں کے لیے جو کہ یتیم ہیں یا ان خواتین کے لیے جو کہ دیہی علاقوں میں رہائش پذیر ہیں، کیونکہ ان کا نادرا کے آفس جانا صرف اسی وقت ممکن ہوتا ہے جب ان کے گھر کے آدمی ان کے ساتھ جا سکیں، ان کو لے کے جا سکیں. ایسے میں جو کرٹکس ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ لوگ جو ریلیونٹ نہیں ہیں ان کے لیے جو حکومت ہے وہ سٹیزن شپ چاہتی ہی نہیں ہے، اور یہ جو ڈیبیٹ ہے سٹیزن شپ کی یہ صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ ووٹ کاسٹ جب کرتے ہیں اور حکومت کو ان کی ووٹ سے فائدہ ہوتا ہے، صرف اس وقت حکومت ان کو اہمیت دیتی ہے. جو بھی بات ہم کر لیں، ہم کرٹیسائز کر لیں یا ہم پازیٹیو سجیشنز دے لیں، اس بات کو اس وقت بالکل ڈینائی نہیں کیا جا سکتا کہ پاکستان میں جو لوگ رہائش پذیر ہیں ان کے پاس کوئی نہ کوئی ایسی ڈاکومنٹ ضرور ہونی چاہیے جو کہ ان کو پینڈیمک کی اس وقت 5th ویو کے دوران کوئی بیسک ہیلتھ فیسلٹیز جو ہیں وہ پرووائڈ لازمی طور پہ کر سکے. ورنہ جو ویکسینیشن ہے یا ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا ہے، یہ ساری کی ساری جو فیسلٹیز ہیں یہ سیزنل ورکرز کو، لوکل فارمرز کو مہیا نہیں ہوں گی. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے وقت دیا بات کرنے کا. اگر آپ میرے چینل سے سبسکرائب کرنا چاہتے ہیں تو برائے کرم ساتھ میں نوٹیفیکیشن کا جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کر دیجئے تاکہ جو نئی ویڈیوز میں آپ کی اویئرنیس کے لیے بناؤں
ان کی اطلاع آپ کو ہو سکے۔ اگر آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے نیچے دیے گئے ہوئے کمنٹ سیکشن میں برائے کرم آپ اپنی رائے سے مجھے آگاہ کر دیں۔ اپنا خیال رکھیں اور اپنے عزیز و اقارب کا کیا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔